बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अद्दरसुल खामिसु लेसन 5, ये नया लेसन स्टार्ट कर रहे हैं आज। सईदुन ये नाम है लड़के का, यहाँ पे यासिरुन है, यासिर ये भी नाम है। दोनों में बातचीत हो रही है। सईद पूछ रहा है यासिर से, अ किताबु मुहम्मदिन हाजा या यासिरो, या यासिरो, इसमें या आया है तो या का मतलब है ए। यासिरो ये नाम है तो ए यासिर, जैसे उर्दू में बोलते हैं ए मोहम्मद, ए हामिद, ए अल्लाह के रसूल, ये सब उर्दू में बोलते हैं। तो अरबी में तो ए के लिए या यासिरो, ए यासिर। या के बाद ये कायदा याद रखें अरबी में कि या के बाद अगर नाम आ रहा है, इसम आ रहा है कोई तन्हा, तो उसके लास्ट लेटर पे, आखिरी हर्फ पे, ये रा है, एक पेश देते हैं। जो भी इसम आए या के बाद उसके लास्ट लेटर पे क्या देंगे? एक पेश देंगे। दो पेश देना गलत हो जाएगा। तो या यासिरो कहना सही, या यासिरुन कहना गलत हो जाएगा। तो ये याद रखें। सईद पूछ रहा है यासिर से, ए यासिर क्या, हमजा ज़बर अ, क्या। तो यहाँ पे अ इस ताल्लुक से पढ़ चुके हैं, इसका माना है क्या। किताबु मुहम्मदिन हाजा, हाजा मीन्स यह पढ़ चुके हैं। किताबु मुहम्मदिन ये नया तरीका आया है, नया कायदा है इसमें अरबी का। तो हम इस कायदा को जानेंगे। जैसे हम उर्दू में बोलते हैं मोहम्मद का घर, मोहम्मद की किताब, तो अरबी में कैसे बोलेंगे? किताबु मुहम्मदिन, मोहम्मद की किताब। हामिद की किताब तो किताबु हामिदिन। अल्लाह की किताब तो किताबुल्लाही। जैसे ये अल्लाह की किताब हमें बोलना है तो कैसे बोलेंगे? किताबुल्लाही, किताबुल्लाही। तो यहाँ पे ये एक कलिमा है, पहला जुज, दो पार्ट है ना इसमें, एक किताब है लफ्ज़, दूसरा अल्लाह है। तो अरबी में पहले वाले को, इसको जो पहला आया है इसको क्या कहते हैं? मुज़ाफ। क्या कहते हैं? मुज़ाफ। और दूसरे वाले को क्या कहेंगे? मुज़ाफ इलैह। याद रखें, पहले वाले को मुज़ाफ, दूसरे वाले को मुज़ाफ इलैह। उसी तरह यहाँ पे है किताबु मुहम्मदिन, किताबु मुज़ाफ, मुहम्मदिन मुज़ाफ इलैह। और मुज़ाफ इलैह के ताल्लुक से याद रखें कि मुज़ाफ इलैह हमेशा, ये मुज़ाफ इलैह हमेशा उस पे ज़ेर होगा। क्या होगा? ज़ेर। उसको अरबी में क्या कहेंगे? मुज़ाफ इलैह हमेशा मजरूर होता है, मजरूर होता है। मुज़ाफ इलैह हमेशा मजरूर होता है, मजरूर। मजरूर का मतलब जिस लफ्ज़ पे, जैसे बा है ये ज़ेर। तो यहाँ पे देखिए ये मुज़ाफ इलैह है, ये लफ्ज़ यहाँ पे ये लफ्ज़ मुज़ाफ इलैह है, इसके लास्ट लेटर पे देखिए ज़ेर है। किताबुल्लाह कहेंगे ये तो गलत हो जाएगा। हमेशा याद रखें कि जो मुज़ाफ इलैह होगा उस पे ज़ेर होगा। जैसे यहाँ पे किताबु मुहम्मदिन, यहाँ पे दो ज़ेर है, मुहम्मदिन, क्योंकि इस पे अलिफ लाम नहीं है। जिस पे अलिफ लाम आएगा उस पे एक ज़ेर, जिस पे अलिफ लाम नहीं होगा उस पे दो ज़ेर। ये याद रखें, मुज़ाफ इलैह हमेशा ये है मुज़ाफ। मुज़ाफ के ताल्लुक से बात याद रखें कि यहाँ पे जो किताब है ये लफ्ज़ मुज़ाफ है। तो मुज़ाफ के ताल्लुक से दो बातें याद रखें आप कि मुज़ाफ पे क्या नहीं आएगा? अलिफ और लाम, अलिफ और लाम नहीं आएगा मुज़ाफ पे। तो अल किताबो कहना गलत हो जाएगा। क्या? ये देखें, अल किताबो, अलिफ लाम लगा के बोलना गलत हो जाएगा। तो मुज़ाफ पे अलिफ लाम नहीं आता है, और तनवीन यानी दो पेश, ये दो पेश है, दो ज़बर और दो ज़ेर। तो मुज़ाफ पे तनवीन नहीं आती है, तो यहाँ पे एक पेश है। किताबुन अगर कहते हैं
تو غلط ہو جائے گا، الکتابو کہیں گے تو یہ بھی غلط ہو جائے گا۔ تو یہ یاد رکھے کہ مضاف پہ الف لام نہیں آتا ہے، نہ اس پہ تنوین آتی ہے، یعنی ڈبل پیش نارمل حالت میں نہیں آئیں گے۔ اور مضاف الیہ جو یہ ہے، مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوگا، یعنی اس پہ زیر ہوگا۔ تو اس حساب سے، اس قاعدے کے اعتبار سے یہ سبق پڑھیں۔ تو کیا ھذا مینس یا، کیا یہ محمد کی کتاب ہے اے یاسر؟ یاسر کہہ رہا لا مینس نہیں، ھذا یہ کتاب حامد، حامد کی کتاب ہے۔ آگے دیکھیں سعید کہہ رہا این کتاب محمد، محمد کی کتاب کہاں ہے؟ یاسر کہہ رہا ہوا او تحت المکتب، میز کے نیچے، ٹیبل کے نیچے، تحت مینس نیچے۔ تحت کے تعلق سے، اس لفظ کے تعلق سے یہ یاد رکھیں کہ یہ مضاف ہو کے استعمال ہوتا ہے اور اس پہ زبر ہوتا ہے، صرف زبر۔ تو تحت الکتاب کہنا غلط ہو جائے گا، تحت المکتب، تحت الکتاب، ایسے تحت السریر ایسے بولیں گے، تحت نہیں کہیں گے۔ تو تحت کے تعلق سے یاد رکھے تحت المکتب، مکتب کے نیچے یعنی ٹیبل کے نیچے، ہونا کا مینس وہاں۔ یاسر کہہ رہا ہے کہ او یعنی محمد کی کتاب ٹیبل کے نیچے وہاں پہ ہے، یعنی وہاں ٹیبل کے نیچے ہے۔ سعید پوچھ رہا این دفتر عمارین، عمار کی کاپی کہاں ہے؟ یاسر کہہ رہا ہوا علی مکتب المدرس، او مدرس کے ٹیبل پر ہے۔ ہوا علی مکتب المدرس، او مدرس کے ٹیبل پر ہے۔ سعید پوچھ رہا ہے قلم من، کس کا قلم؟ ھذا یہ، من مینس ہوتا ہے کون، لیکن یہاں پہ کون کا قلم ایسے کہنا غلط ہو جائے گا۔ قلم یہاں مضاف ہے، من مضاف لے۔ مضاف لے کے تعلق سے ہم پڑھ چکے ہیں کہ مضاف لے مجرور ہوتا ہے، اس پہ زیر ہوتا ہے۔ یہاں دیکھیں من یہاں پہ مضاف ہے، مضاف لے ہے، اس پہ زیر نہیں ہے، کیوں؟ تو یہ یاد رکھے جواب ہے کہ عربی میں بعض کلمات، بعض لفظ مبنی ہوتے ہیں، یعنی وہ ہمیشہ ایک ہی حالت میں رہتے ہیں۔ تو من جو ہے، من مینس کون، کس کا، کس کی، اس کا ترجمہ ہوتا ہے۔ تو من ہمیشہ ایک ہی حالت میں ہوگا، من، نون پہ جو یہ جزم دیکھ رہے اور میم پہ زبر، یہ ہمیشہ اسی طرح رہے گا۔ قلم من، کس کا قلم، کتاب من، کس کی کتاب، سریر من، کس کا بیڈ۔ تو اس طرح ترجمہ کریں گے، قلم من ھذا، یہ کس کا قلم ہے؟ یا علیو، اے علی۔ علی کہہ رہا ہے ھذا قلم المدرس، یہ مدرس کا قلم ہے۔ نیچے دیکھیں سعید کہہ رہا ہے این حقیبۃ المدرس، مدرس کا بیگ کہاں ہے؟ علی کہہ رہا ہے ہیا تحت المکتب، او رائٹنگ ٹیبل کے نیچے ہے۔ تو یہ آپ یاد کر لیں، سبق پڑھ لیں، اور کل ہم یہ ایکسرسائز حل کریں گے۔ تو ہم کل یہ بتائیں گے، آج یہ پڑھ لیں۔